खैबर पख्तूनख्वा में तबाही मचाने के बाद सैलाबी रेला पंजाब में दाखिल, वसी पैमाने पर सैलाब का खतरा। राजनपुर में दरियाई सिंध में तोहियानी, मियांवाली में दरियाई सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। चश्मा बैराज के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी रेला नशीबी इलाकों की आबादियों में दाखिल, फसलें मुतासिर। डेरा गाजी खान में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब, मकामी आबादी को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत। बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां जारी, मजीद 28 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक जहां भाग अफराद की तादाद 1061 तक जा पहुंची है। 359 बच्चे शामिल। 3457 किलोमीटर सड़क को नुकसान पहुंचा। तकरीबन 10 लाख घर और इमारतें भी तबाह हुई। सैलाब के बायस बलोचिस्तान भर के तालीमी इदारे 5 सितंबर तक बंद रहेंगे। नोटिफिकेशन जारी। कराची में आज से तमाम तालीमी इदारे मामूल के मुताबिक खुल गए। गुज़िश्ता दिनों सैलाबी सूरत हाल के बायस स्कूल बंद रखे गए। सूबे के ज्यादा मुतासर इलाकों में तालीमी इदारे बंद रहेंगे। आर्मी चीफ की बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों, दोस्त ममालिक और मुखय्यर हजरात से सैलाब मुतासरीन के लिए मदद की अपील। कहा, चंद दिनों से सैलाब से मुतासर इलाकों के दौरे पर हूँ। सैलाब से बड़ी तबाही हुई है। लोगों की बहाली में कई साल लग जाएंगे। हम लोगों को रिलीफ पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हुकूमत और आर्म्ड फोर्सेस के वसाइल महदूद हैं। उम्मीद है दोस्त ममालिक मदद करेंगे। Monsoon rains or flooding doesn't quite seem to encapsulate the ongoing devastation and disaster that we're still witnessing. I would expect not only the IMF, but the international community and international agencies to truly grasp the level of devastation in the next phase. When we look towards rehabilitation and reconstruction, we will have conversations not only with the IMF, but with the World Bank. वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की आलमी बरादरी, आलमी मालियाती इदारों और IMF से मदद की अपील। कहा, पाकिस्तान को तबाहकुन सैलाब से निपटने के लिए माली मदद की जरूरत है। बैनुल अक़वामी मालियाती फंड जैसे इदारे मुआशी नुकसान को मद्देनजर रखें। सैलाब से होने वाली तबाही को अल्फाज में बयान करना बहुत मुश्किल है। सऊदी का अहद शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का सदर आरिफ अलवी के नाम ताज़ियती खत में सैलाब से होने वाले नुकसान पर अफसोस का इजहार किया। कहा, अल्लाह पाकिस्तान को मुश्किलात से बचाए। दुख की इस घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। ये वक्त सियासत का नहीं, सैलाब मुतासरीन की मदद का है। नून लीगी कायद नवाज शरीफ का पैगाम, सैलाबी सूरत हाल से कैसे निपटा जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुशावरत के लिए कुल जमाती कॉन्फ्रेंस आज बुला ली। इमरान खान सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए इंटरनेशनल टेलीथॉन करेंगे। मरीम नवाज इमदादी सरगर्मियों का जायजा लेने जनूबी पंजाब का दौरा करेंगी। कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस पाकिस्तान के लिए दुआ गो। आलमी बरादरी से सैलाब से मुतासरा पाकिस्तान के लिए इमदाद की अपील कर दी। कहा, आलमी बरादरी फराग दिली और यकजहती का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तानी सैलाब मुतासरीन की मदद करे। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। पाकिस्तान के लिए 1.17 अरब डॉलर की मंजूरी दी जाएगी। खजाना डिवीजन के हुक्काम आइंदा हफ्ते रकम फरहमी के लिए पुरुमीद। वज़ीर आज़म का मुसलसल तीसरे रोज भी सैलाब मुतासर इलाकों का दौरा। बलूचिस्तान की सैलाब ज़दगान को तसल्ली देने पहुंच गए। जफराबाद के गांव हाजी अल्लाह रीनू में सैलाब तबाही पर ब्रीफिंग ली। सैलाब को 2010 के सैलाब से बड़ा करार दे दिया। कहा, फिजाई दौरे में ऐसा लगा कि हर तरफ समंदर फैला हुआ है। शहबाज शरीफ की मुखय्यर हजरात से आगे बढ़कर इमदाद करने की अपील।
خیبر پختونخوا میں سیلابی ریلے تباہی و بربادی کی داستانیں چھوڑنے لگے. 1,20,000 کیوسک کا ریلا منڈا ہیڈ ورکس میں داخل. بالاکوٹ اور وادی کاغان کے بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش سے دریائے کنہار کے بہاؤ میں اضافہ. منور پل ٹوٹنے سے 30,000 افراد محصور ہو گئے. سوات میں بحرین اور کالام کا زمینی رابطہ تاحال منقطع. کوہستان کے پہاڑوں کے درمیان پاک فوج کے پائلٹس کا کارنامہ. جی او سی منگلا کی جان خطرے میں ڈال کر سیلابی ریلے میں پھنسے شخص کو بچا لیا. مہارت اور جرت کی نئی مثال قائم کرتے ہوئے ہیلی کاپٹر کو خطرناک حد تک نیچے لے آئے. ہمیں سیلاب نے تباہ کر دیا ہے. ہم بھوک سے مر رہے ہیں. بلوچستان میں سیلابی ریلوں سے تباہی. پشین اور مستونگ میں آبادیاں ٹوٹ گئیں. واشق، خزدار اور بولان بھی متاثر. اموات کی تعداد 242 تک پہنچ گئی. زیارت میں سیب کے باغات بارش میں بہہ گئے. جھلمکسی گنداغوں میں سڑکیں تباہ ہو گئیں. کھانے پینے کی اشیاء کی ترسیل معطل. فاقوں کا شکار متاثرین حسرت کی تصویر بن گئے. سندھ میں سیلاب کے باعث بھوک اور بیماریوں کے ڈیرے. سبزیوں کی فصلیں تباہ ہو گئیں. دریائے سندھ کے کنارے کچے کے علاقے ڈوب گئے. بدین کا گاؤں حیات خاص خیلی زیر آب آ گیا. سانگھڑ میں ہر طرف پانی ہی پانی. لاڑکانہ کے بیشتر علاقوں میں برساتی پانی موجود. کئی مکانات منہدم ہو گئے. کنکوٹ میں ہیضے کی وبا پھوٹ پڑی. مزید 2 بچے جاں بحق. ایک ہفتے میں اموات کی تعداد 19 تک پہنچ گئی. وادی کشمیر میں بھی سیلابی صورتحال. وادی نیلم کے علاقے کیل میں نالہ عبور کرتے ہوئے باپ بیٹی پانی میں بہہ گئے. علاقہ مکینوں نے باپ کو بچا لیا. بیٹی کی لاش شرودی پل کے قریب سے مل گئی. ملک میں کورونا کی شرح میں مسلسل کمی. مثبت کیسز کی شرح 1.50% پر آ گئی. NIH کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں ایک شخص انتقال کر گیا. 226 نئے کیسز رپورٹ. امریکہ، برطانیہ اور دیگر ممالک کی جانب سے پاکستان کو تعاون کی یقین دہانی. فرانسیسی صدر کی پاکستان کو مدد کی پیشکش. آذربائیجان کا $20 لاکھ امداد دینے کا اعلان. متحدہ عرب امارات سے امدادی سامان سے بھرا جہاز اسلام آباد اور ترکی سے امدادی سامان لے کر جہاز کراچی پہنچ گیا. روڑی میں دکھ اور خوشی کا دلکش ملاپ. روڑی بائی پاس پر سیلاب متاثرین کے ریلیف کیمپ میں صحرے کے پھول کھل گئے. رجحان جمالی کے متاثرہ نوجوان کی شادی سے کیمپ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی.